बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत अहम डेवलपमेंट्स आपके सामने अब तक आ चुकी हैं। वफाक ने इनकार कर दिया है, बहुत टका सा जवाब दिया है हुकूमत ने कि हम ख़त नहीं लिखेंगे, काबीना के मशवरे के बगैर कोई फैसला वज़ीर आज़म नहीं कर सकते। पहली बार हुकूमत आर्टिकल 248 की भी बात कर रही है कि उसके तहत सदर पाकिस्तान को इस्तिस्ना हासिल है, लिहाजा स्विस कोर्ट्स को इस हवाले से ख़त नहीं लिखा जा सकेगा। ये जवाब मिला और उसके साथ साथ ये भी कहा गया कि जो 12 जुलाई का अदालत का फैसला है उसको भी, उस पर भी नज़रसानी की जाए। अदालत ने इस जवाब को मुस्तरद किया है और ये कहा है कि इस तरह के जो जवाबात हैं वो दाखिल नहीं किए जा सकते। और साथ ही आपको पता है कि कल NRO अमल दरामद केस, जिसमें के जरदारी साहब को $60 मिलियन वापस लाने के लिए स्विस जो कोर्ट्स हैं उनको लिखना है, हुकूमत को उसका जवाब देना था, जवाब आ गया। अदालत क्या करेगी अब ये कल वाज़े होगा। ये कशाकश और ये जो कश्मकश है इस वक्त ये वफाकी दार हुकूमत के अंदर है, एक तरफ ये मामला, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने आज जो मिसिंग पर्संस का मामला था उसके ऊपर भी बड़ी अहम रिमार्क्स दिए हैं और ये कहा है कि इस मामले के हवाले से कि बलूचिस्तान के अंदर अमन व अमान की संगीन सूरत हाल है, कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन कहा है चीफ जस्टिस ने कि ये इस तरह की सूरत हाल इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर है, हम किधर जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने भी अपना एक अहम इजलास कल तलब किया है, जाहिर है हुकूमत ख़त नहीं लिखेगी और अदालत ने कुछ करना है। क्या इस तोहीन अदालत के कानून को कल स्ट्राइक डाउन किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता? NRO अमल दरामद और ऑप्शंस क्या हैं? एक तरफ, दूसरी तरफ अपोजिशन तकसीम है और इस मुनकसिम अपोजिशन के बीच में कोई रास्ता नहीं है कि ये इंतखाबात की तरफ हुकूमत को ले जाएं और प्रेशर बिल्डअप करें। क्या इसी तरह की सियासी सूरत हाल में कोई आईनी बहरान जो कि जन्म ले चुका है उसके कोई हल निकल सकता है? क्या इंतखाबात के लिए राह हमवार हो सकती है? अपोजिशन क्या किरदार अदा कर सकती है? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब एहसन इकबाल साहब, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और सीनियर रहनुमा हैं। उनके साथ हैं मखदूम जावेद हाशमी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रेसिडेंट और हमारे बहुत मोहतरम, बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ आवरी का। आसमा जहांगीर साहिबा भी हमें ज्वाइन करेंगी थोड़ी देर के लिए टेलीफोन लाइन पर, उनसे भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले एहसन साहब, पीपल्स पार्टी इस वक्त प्रोग्राम में मौजूद नहीं, हम कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी से राबता हो जाए, लेकिन आपको क्या लगता है कि ये जो सिचुएशन है ख़त ना लिखने की और अब अदालत के पास बहुत से ऑप्शंस हैं, तो क्या किया जा सकता है, क्या हो सकता है कल के लिए? आसमा देखें, मैं बड़ा क्लियर हूँ कि पीपल्स पार्टी ये खेल जो खेल रही है ना पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए, ना इसमें कोई आइन का मसला है। यहाँ पर जो बुनियादी नुकता है, ये जो सारा खेल खेला जा रहा है जो कि बड़ा ही ख़तरनाक और घनौना खेल है, ये $60 मिलियन की इल गॉटन मनी है और ये नहीं चाहते कि उस पैसे का पाकिस्तान में वापसी का कोई रास्ता निकले या वो पैसा किसका है इस राज से पर्दा उठे। और इस मकसद के लिए उन्होंने पाकिस्तान की पार्लियामेंट को, पाकिस्तान की अदलिया को, पाकिस्तान के आइन को, सबको दाव पे लगा रखा है और वो इससे कता नज़र के 2-3 और वजीर आजम कुर्बान करने पड़ते हैं वो करेंगे और वो शायद समझते हैं कि हमारी इन हरकतों से हम सियासी शहीद बन रहे हैं और हम अपने वोटर को ये बता पाएंगे कि देखो हमारे साथ कितनी ज्यादती हुई। लेकिन आप लोगों का शुक्रिया, इस मीडिया का शुक्रिया कि जिसने सुबह शाम लोगों को बहस कर करके इतना शऊर दे दिया है कि लोग जानते हैं कि पिछले 4 साल की जो इनकी कारकर्दगी है उसकी नाकामियां जानते हैं, लोड शेडिंग के बहरान को समझते हैं, वो महंगाई, बेरोजगारी, लाकानूनियत और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के सरेंडर्स को, यू टर्न्स को समझते हैं। लिहाजा इस मौके पे अगर हुकूमत कोई ऐसा नाटक रचा के लोगों को ये तासुर दे कि हम मजलूम हैं, हमारे साथ ज्यादती हो रही है, तो ये शायद वो सियासी शहीद भी बन जाए। वैसे एहसन साहब, मैं हाशमी साहब के पास लिए सवाल लेके जाती हूँ, क्या आपको नहीं लगता कि सियासी शहीद उनको बनाने की कोशिश भी की जा रही है? पीपल्स पार्टी चूंकि प्रोग्राम में नहीं है लिहाजा मुझे थोड़ा सा इस हवाले से सवाल करना पड़ेगा, क्या आपको नहीं लगता कि उनको भी सियासी शहीद बनाने की कोशिश की जा रही है और हालात ऐसे क्रिएट किए जा रहे हैं? सूरत हाल ये है कि पीपल्स पार्टी कोई जुमा जुमा 8 दिन की पैदाइश नहीं है, 40 साल हो गए इन्हीं मराहल से गुजरते हुए। वो जहाँ मौका मिलता है अदारों को अपने तहत लाना चाहते हैं थ्रू। अब उससे लोगों के कितने मसाइल हल होते हैं,
وہ کتنے شہید بنتے ہیں بدقسمتی ہے میں سمجھتا ہوں کہ بھٹو کو بھی جو پھانسی دی گئی اس کو بھی ایک حد تک شہادت اور کہا جا سکتا ہے بے نظیر بھٹو کو بھی پھانسی لگی جد و جہد کی بات کی جائے تو وہ تو اپنی جگہ پہ ہے لیکن اس کا سب سے بڑا فائدہ وہ لوگ اٹھا رہے ہیں جنہوں نے کوئی جہد دی نہیں ہے پارٹی کے پروگراموں کو آپ ایک ایک آدمی کو دیکھ لیں ان کے جو طریقہ کار ہیں حکومت کرنے کا کانسٹیٹیوئنسی کے لوگوں کو خوش کرنے یا نہ کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ لوٹ کھسوٹ اس کی وجہ سے بدقسمتی یہ ہے کہ وہ قربانیاں دے کے شہید بن جاتے لیکن نہیں بنتے جب وہ لوگ آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ وہی صاحب ہیں جو پھر ہمارے پاس آ گئے ہیں اور پھر شہادت کا نعرہ لگا رہے ہیں اس کے اوپر رد عمل آتا جا رہا ہے ٹھیک ٹھیک اور قوم اس وقت اس بات پہ یکسو ہے کہ جن جن لوگوں نے ان کو بیوقوف بنایا ہے اپنے اقتدار کے لیے وہ ان کو موقع دینے کو کسی صورت میں تیار نہیں ہے اچھا لیکن ہاشمی صاحب اور احسن صاحب دونوں سے میرا سوال ہے کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب اگر حکومت کو یا دوسرا وزیر اعظم جاتا ہے تو یہ سیٹ اپ جو ہے یہ بچ جائے گا جمہوریت بچ جائے گی آپ کو لگتا کیا دیکھیے جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے پاکستان نے پچھلے 60-62 سال میں بہت تجربے کیے ہیں تین مارش اللہ ہم بھگتا چکے ہیں اور حال ہی میں جنرل مشرف کا ایک بہت بھرپور مارش اللہ کا ٹریلر جو ہے وہ چل چکا ہے اور پہلے مارش اللہ نے مشرقی پاکستان توڑا اور جنرل مشرف بلوچستان ہم سے توڑ چکے ہیں اب تو ہم اسے جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں تو مارش اللہ کو اب خود فوج کے اندر بھی یہ احساس موجود ہے کیونکہ جنرل مشرف نے فوج کو فرنٹ لائنز تک کمٹ کیا ڈسٹرکٹ امپلیمنٹیشن کوآرڈینیشن کمیٹیز بنائی ہیں ہسپتالوں میں بٹھا دیا اسکولوں میں کھیلوں میں ہر جگہ وہ پہنچ گئے تھے لیکن پھر انہوں نے ریلائز کیا کہ یہ ہمارے کرنے کا کام نہیں ہے پھر انہوں نے پل بیک کیا لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ فوج کا جو ایک انسٹیٹیوشنل نظام ہے اس میں اس بات کا احساس موجود ہے کہ جو بھی حالات ہوں اس میں بالآخر ہمیں رول آف لا پر ان اداروں کی مضبوطی کے ذریعے حل تلاش کرنا ہے یہ جو موجودہ ہم حالات بھگت رہے ہیں میں آپ کو یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا دوش یا اس کا جو تانا ہے وہ جمہوریت کو نہ دیں یہ جنرل مشرف کا ایک پراکسی سسٹم ہے جو این آر او کے ذریعے وہ رائج کر کے گئے ہیں اگر نواز شریف صاحب کو 10 ستمبر کو جلا وطن نہ کیا جاتا جب وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں واپس آئے تو میں دیکھتا پیپلز پارٹی اگر 1/4 سیٹیں بھی لے جاتی جتنی وہ لے کر گئی ہے مشرف صاحب نے نواز شریف صاحب کو اس لیے جلا وطن کیا کہ این آر او کی وہ پوری ڈیل ان کو ڈاؤن دی ڈرین جاتی نظر آ رہی تھی لیکن احسن صاحب آپ کی پارٹی کا بھی تو رول ہے نا پولیٹیکل جماعتوں کا رول تو ہے نا آپ سب لوگ بھی تو اس سسٹم کا حصہ تو اس کو پولیٹیکل سسٹم کا حصہ میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ ہمیں ایک امپرفیکٹ ڈیموکریسی ملی ہے اس امپرفیکٹ ڈیموکریسی سے ہم نے ایک پرفیکٹ ڈیموکریسی کی طرف جانا ہے اور اس کا ایک موقع اب الیکشن آ رہا ہے ہمارے پاس جو ایک بڑا بریک تھرو ہوا ہے دیکھیے ہمیں لوگ کہتے تھے کہ استعفے دے کے آپ اسمبلیوں سے باہر آ جائیں اگر ہم استعفے دے کے باہر گئے ہوتے تو آج یہ چیف الیکشن کمشنر جنہوں نے حلف اٹھایا ہے اور کتنی بڑی کامیابی ہے پاکستان کی 60 سال میں غالباً پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ایک متفقہ چیف الیکشن کمشنر اس میں وہ بنے گا یہ کریڈٹ تو آپ پیپلز پارٹی کو دے سکتے ہیں نہیں یہ کریڈٹ ہم اپوزیشن کو دیں گے اس لیے کہ یہ میری بات سنیے میری بات سنیے نہیں میری اس طرح ہوا کہ پیپلز پارٹی کو جب ہم نے 20ویں ترمیم میں الیکشن کمشنر اور نگران حکومت کی تجویز دی تھی کہ اس کو آپ شامل کیجیے انہوں نے انکار کیا تھا وہ تو کہتے تھے کہ 20ویں ترمیم کو صرف آپ رکھیں جو الیکشن کمیشن نے ضمنی انتخابات کرائے ہیں اور اس کے لیے جو ایک قانونی وہ آ گئی کمی آ گئی کہ کمپلیٹ نہیں تھا تو اس کو آپ ریگولرائز کرنے کے لیے 20ویں ترمیم کریں لیکن بات سنیے حقیقت یہ فیکٹ آف دا ریالٹی ہے پی ایم ایل این نے موقف لیا کہ میجورٹی ان کے پاس تھی نا احسن صاحب اگر آپ نے ان کے پاس 2/3 نہیں تھی مگر اگر وہ نہیں مانتے تو بھی ان کے پاس 2/3 نہیں تھی ہمارے بغیر وہ ان کو 20ویں ترمیم کے لیے 2/3 کی ضرورت تھی ورنہ وہ نہیں ہو سکتی تھی ہم نے انہیں کہا کہ ہم اس صورت میں 20ویں ترمیم کو ووٹ کریں گے اگر چیف الیکشن کمشنر کی غیر جانبدار تقرری اور نیوٹرل کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی فارمیشن کا ایک ایسا فارمولا آپ اتفاق کریں گے جو سب کے لیے قابل قبول ہو اس کے اوپر پھر 20ویں ترمیم میں یہ دونوں چیزیں آئیں اور اس سے فخر الدین جی ابراہیم صاحب بنے اگر ہم نے یہ کچھ نہ کردار ادا کیا ہوتا تو آج ہینڈ پکڈ
चीफ इलेक्शन कमिश्नर उन्होंने लगा देना था, कल को हैंड पिक केयर टेकर गवर्नमेंट्स आती और इस मुल्क के अंदर सिविल वॉर होती, एनार्की होती इलेक्शन के ऊपर और जो तनाजात होते उससे हम बहुत बड़े। लेकिन आपके इस पॉइंट को तरीके इंसाफ नहीं मानती, वो ये कहते हैं कि इस सिस्टम के अंदर आपकी मौजूदगी नहीं, मगर बड़ा काम तो हाशमी साहब उन्होंने किया है ना, ये भी तो पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हुआ है। मैं मेरे ख्याल में मैं भी मुख्तसर बोलना चाहता हूँ।